बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पीटीआई की विकटें गिरने का सिलसिला अभी भी जारी है। कप्तान के गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है। पंजाब पुलिस ज़मान पार्क पहुंची है। आज रात ज़मान पार्क में ऑपरेशन का खदशा भी मौजूद है, क्योंकि पुलिस मुसलसल ज़मान पार्क को घेरे में लिए हुए है। और बेशर्मी की हद यह है कि मुसलसल कहा जा रहा है कि दहशत गर्द अंदर छुपे हुए हैं, दहशत गर्दों को हम पकड़ने आए हैं। इमरान खान ने दहशत गर्दों को पनाह दी हुई है। और जिन लोगों के बारे में दहशत गर्दी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जा रहा है, पहले मीडिया पर बड़ी बेशर्मी से इनको शरपसंद कहा जा रहा था, अब दहशत गर्द कहा जा रहा है। तो मैं समझता हूं कि ये सबसे बड़ी तौहीन है कौम की, कि मुजरिम तो कोई भी हो सकता है, मुलजिम हो सकता है, दहशत गर्द कोई नहीं हो सकता। यानी मुलजिम या मुजरिम या किसी वाक़े के अंदर मुलविस अगर कोई कारकुन या कोई शख्स होता है, वो मुलजिम ज़रूर है, मुजरिम हो सकता है, वो दहशतगर्द कैसे हो सकता है? दहशतगर्दी की तारीफ क्या है? तो अजीब तमाशा बनाया हुआ है कि अपने ही लोगों को दहशतगर्द कहा जा रहा है। अपने वो लोग, वो पाकिस्तानी जो टैक्स देते हैं, हो जाती हैं लोगों से गलतियां, हुई होंगी गलतियां, इदारों से भी हो जाती हैं, कोई भी दूध का धुला हुआ नहीं होता, लेकिन जो असल दहशतगर्द हैं वो किसी के कंट्रोल में नहीं है। आज आपने देखा कि ज़ोब में क्या हुआ, जब अमीर जमाते इस्लामी सिराजुल हक की रैली थी, उस रैली के दरमियान बम फट गया, खुदकुश हमला हो गया, 7 अफराद ज़ख्मी हैं जो अभी तक की इतलाआत हैं। अमीर जमाते इस्लामी रैली निकाल रहे थे, ऐन उनकी गाड़ी के पास धमाका हुआ, ब्लास्ट हुआ, 7 अफराद ज़ख्मी हुए। और खुदा ना करे, अफसोसनाक है जो लोग ज़ख्मी हुए, खुदा ना करे अमीर जमाते इस्लामी सिराजुल हक को कुछ हो जाता तो मुल्क किस डायरेक्शन में जाता। आप पाकिस्तान में जारी क्राइसिस का अंदाज़ा करें, गिरफ्तारियां हो रही हैं, विकटें गिर रही हैं, पीटीआई के खिलाफ ऑपरेशन हो रहा है, खान को दबाने की कोशिश की जा रही है, खान को मुल्क से भगाने की कोशिश हो रही है, पीटीआई को कलअदम करार देने की बातें की जा रही हैं। बातें क्या, इलेक्शन कमीशन को डाटा तक दे दिया गया है, अदालतों के हुक्म को जूते की नोक पर रखा जा रहा है। ये कितना बड़ा क्राइसिस है मुल्क के अंदर, सारे पाकिस्तानी जानते हैं। लेकिन ये जो कुछ हो चुका है, अमीर जमात इस्लामी को अगर खुदा ना खास्ता कुछ हो जाता, मामलात और ज़्यादा इंतशार की जानिब चले जाते। दुश्मन तो चाहते हैं, मैंने अपनी वीडियोज़ में बार बार बात की है कि ये जो तमाशा लगा हुआ है, पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तान की आर्मी आपस में लड़ रहे हैं, पाकिस्तान की आर्मी को खड़ा किया जा रहा है लोगों के खिलाफ, अपनी कौम के खिलाफ, और इतने फासले बढ़ चुके हैं। और इन फासलों के बढ़ाने के अंदर इदारों का अपना किरदार भी है, सियासतदानों का अपना किरदार है। लिहाजा आज अगर खुदा ना खास्ता इंडिया कोई जंग छेड़ दे तो क्या होगा? इस सारे क्राइसिस का अगर कोई फ़ायदा उठाए तो क्या होगा? लिहाजा दहशत गर्दों ने धावा बोल दिया, अमीर जमात इस्लामी के काफिले पर हमला हुआ। फिर एक और ख़बर आई है कि मुख्तलिफ सियासी जमातों को टारगेट करने का टीटीपी की एक झैली तंजीम जमातुल अहरार, उसकी जानिब से थ्रेट जारी हुआ है कि कलअदम टीटीपी का अहम शख्सियात को निशाना बनाने का मंसूबा बेनकाब हुआ है। टीटीपी के अंदरूनी ओहदेदारान से मंसूबे की तस्दीक हो गई है। मुसद्दिका खुफिया इतला के मुताबिक टीटीपी और उसकी झैली जमात जमातुल अहरार ने अहम अस्करी और हसास इदारों के सरबराहान और हुकूमती ओहदेदारान को निशाना बनाने का मंसूबा बना लिया है। इस दहशत गर्दी के मंसूबे के मुताबिक अहम हुकूमती और अस्करी ओहदेदारान, जिनमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर मरियम नवाज़, वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह और पाकिस्तान के सिक्योरिटी और हसास इदारों के अफराद भी शामिल हैं, उनको निशाना बनाने का मंसूबा शामिल है। इसके अलावा कानून नाफिज करने वाले इदारों की गाड़ियों और चेक पोस्टों पर भी हमला करने का मंसूबा है। इस सिलसिले में जमातुल अहरार के सरगना रफ़ीउल्लाह की ज़ेर निगरानी दहशत गर्दों का 2 खुदकुश हमला आवरों पर मुश्तमिल ग्रुप पंजाब में दाखिल हो चुका है। इस सिलसिले में जमातुल अहरार के सरगना रफ़ीउल्लाह की ज़ेर निगरानी दहशत गर्दों का जो ग्रुप है वो दाखिल हुआ है। 9 मई जो यौम स्याह है को होने वाले फसादात और शरपसंदों को टीटीपी के अहम सरगना सरबकफ महमद ने अपने जारी शुदा बयानिए में ना सिर्फ सराहा बल्कि शरपसंदों की पजीराई भी की। यानी ये 9 मई के वाक़े को टीटीपी के साथ रिलेट कर रहे हैं। बहरहाल इस सारी सूरत हाल से फ़ायदा उठाने के लिए टीटीपी इस वक्त मैदान में उतर गई है। अब टीटीपी तो इससे फ़ायदा उठाएगी, अल्लाह ना करे किसी बड़े सियासी रहनुमा, किसी अहम शख्सियत या इस्टेब्लिशमेंट से किसी को निशाना बनाया जाता है तो सारा इल्ज़ाम फिर इमरान खान पर,
سارا الزام پھر پی ٹی آئی پر ڈالا جائے گا۔ اب ملک کس طرف جائے گا؟ لہٰذا جب ملک اس طرف جا رہا ہے اور بڑے خدشات ہیں، تب کیا ہو رہا ہے؟ ملک کے ایک اور پاپولر لیڈر، پاپولر سیاستدان، بہترین سیاستدان صاحبزادہ حامد رضا سنی اتحاد کونسل کے چیئرمین ہیں، ابھی ان کا پی ٹی آئی سے تعلق ہے، وہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر الیکشن لڑنے جا رہے ہیں اور ایک پاپولر شخصیت ہیں، انہیں گرفتار کیا گیا ہے۔ صاحبزادہ حامد رضا کے خلاف حکومت نے ملٹری کے تحت کارروائی کرنے کی منظوری دی ہے۔ ان کو کہا جا رہا ہے کہ وہ سانیہ 9 مئی میں ملوث ہیں، اس لیے صاحبزادہ حامد رضا کو گرفتار کیا گیا ہے۔ دوسری جانب زمان پارک کے اندر پولیس اس وقت گھسی ہوئی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ یہ مذاکرات کے لیے پولیس آئی ہے، حالانکہ تلاشی ہو چکی ہے، خان نے پورے گھر کی تلاشی کروائی ہے، میڈیا کو بھی، پولیس کو بھی، لیکن یہ ایسے لوگ ہیں کہ ادھر پولیس داخل ہوئی، میڈیا بھی ساتھ تھا، جب کچھ حاصل نہیں ہو سکا تو اب اس کو نیا رخ دیا جا رہا ہے۔ منسٹر آف انفارمیشن پنجاب کہتے ہیں کہ کمیشن لاہور کی سربراہی میں ابھی جو 3 رکنی ٹیم زمان پارک گئی ہے، اس نے ابھی کوئی سرچ آپریشن نہیں کرنا بلکہ گھر کی تلاشی کے لیے ایس او پیز طے کرنے ہیں۔ میڈیا کی جس ٹیم کو دورہ کرایا گیا ہے اسے گھر کے اندر جانے کی اجازت نہیں تھی، لیکن لہٰذا یہ دعویٰ بے بنیاد ہے کہ گھر کی تلاشی دے دی گئی، یعنی وہ کہتے ہیں کہ ہم پھر تلاشی لیں گے، یعنی آپریشن والا معاملہ ابھی اپنی جگہ موجود ہے، تو آج رات کچھ ہو سکتا ہے۔ پھر مظہر برلاس صاحب کہتے ہیں کہ پورے پنجاب میں نون لیگی رہنماؤں کی نشاندہی پر پی ٹی آئی کے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، انہیں تنگ کیا جا رہا ہے، ان پر چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ محسن نقوی کی نگران حکومت نون لیگ کا دم چھلا کیوں بنی ہوئی ہے؟ ادارے اس ناانصافی اور ظلم پر کیوں خاموش ہیں؟ یعنی اگر ٹیررسٹ ہیں تو کسی کے کہنے پر ٹیررسٹ بنیں گے؟ نون لیگی فون کرتے ہیں کہ ہم نے بھی 4-5 بندے پکڑوانے ہیں، تو یہ ملک میں تماشا لگا ہوا ہے۔ ایسے ایسے لوگ ساتھ چھوڑ رہے ہیں خان کا کہ جن کا نام آپ بھی پہلی دفعہ سنیں، شاید خان کو بھی آج پتہ چلا ہو کہ اچھا یہ لوگ بھی پی ٹی آئی میں تھے۔ تحریک انصاف کے سابق ایم این اے ملک جواد حسین کا پارٹی چھوڑنے کا اعلان، پھر پی ٹی آئی رہنما مبین خلجی کا پارٹی چھوڑنے کا اعلان، پھر جے پرکاش جو اقلیتی ممبر تھے 5 دن سے انہیں غائب کیا ہوا تھا، اچانک ان کو کراچی پریس کلب لایا گیا اور وہاں پر روتے ہوئے انہوں نے پریس کانفرنس کی کہ میں پی ٹی آئی چھوڑ رہا ہوں۔ تو یہ حالات ہیں۔ دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ میں نگران حکومت کو کام کرنے سے روکنے کے لیے شیخ رشید نے رجوع کیا ہے۔ شیخ رشید نے اپنے وکیل اظہر صدیق ایڈوکیٹ کی وساطت سے درخواست جمع کرائی ہے کہ ان کو کام کرنے سے روکا جائے، جبکہ خیبر پختونخوا کے سابق وزیر بھی پی ٹی آئی کا ساتھ چھوڑ گئے ہیں، یہ بھی ایک وکٹ گری ہے۔ اب جو بڑی خبر ہے، لاہور ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی کے 72 ارکان قومی اسمبلی کے منظور استعفوں کو کالعدم قرار دیا ہے اور عدالت نے اسپیکر اور الیکشن کمیشن کی جانب سے پی ٹی آئی ارکان کے استعفوں کی منظوری کے نوٹیفیکیشن کو کالعدم قرار دیا۔ اس میں حماد اظہر، فواد چودھری اور شاہ محمود قریشی جیسے بڑے رہنما شامل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آپ اسپیکر اور الیکشن کمیشن کے روبرو پیش ہوں اور انہیں کہیں کہ ہم نے استعفیٰ نہیں دیا۔ اور ایک اور بھی اڑتی خبر ہے کہ اب قومی اسمبلی کے اندر مذاکرات ہوں گے، معاملہ مذاکرات کی طرف جائے گا۔ پھر نون لیگ کے اندر بھی بغاوت ہے۔ خواب یہ تھا کہ طاقت کے زور پر پی ٹی آئی کو کالعدم قرار دیا جائے، لیکن خبر یہ آ رہی ہے کہ نواز شریف نے پی ٹی آئی کو کالعدم قرار دینے کی مخالفت کر دی ہے۔ کر بھی دیں تو کیا نقصان ہوگا؟ پاپولیرٹی تو ختم نہیں ہوگی، خان ختم ہو جائے گا۔ لوگوں کی توجہ کا مرکز ایک ہی شخص ہے جس کا نام عمران خان ہے، پی ٹی آئی کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ عمران خان اگر کہے گا کہ میرا انتخابی نشان طوطا ہے یا کچھ بھی ہے تو لوگ اس کا ساتھ دیں گے اور اس سے نفرت بھی بہت زیادہ بڑھے گی، اس لیے نواز شریف نے اس کی مخالفت کی ہے اور اس حوالے سے نون لیگ میں بڑے پیمانے پر تقسیم ہے۔ نواز شریف نے کہا ہے کہ سیاستدانوں کا معاملہ ہے اور اس کا مقدمہ سول کورٹ میں چلایا جائے، جنہوں نے ملٹری تنصیبات پر حملہ کیا ان پر مقدمات ملٹری ایکٹ کے تحت چلائے جائیں، سیاستدانوں کو ایسے ٹریٹ نہ کیا جائے۔ تو یہ ایک بڑی بغاوت پائی جا رہی ہے۔ پھر خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ مذاکرات قومی اسمبلی میں ہوں گے، پی ٹی آئی قومی اسمبلی میں جا کر بطور اپوزیشن کردار ادا کرے گی، فیصلے سے سیاسی بحران حل ہوگا، یہ بھی بیرسٹر علی ظفر کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے۔ تو امید ہے معاملات مثبت سمت کی طرف جائیں گے اور یہ جو پکڑ دکڑ ہے اس سے جان چھوٹے گی پاکستانیوں کی۔ پھر شاہ محمود قریشی کو رہا نہیں کیا گیا۔
शाह महमूद कुरैशी को कहा गया कि आप अंडरटेकिंग दें कि आप कोई तकरीर नहीं करेंगे, किसी जलसे में नहीं जाएंगे, किसी जुलूस को ज्वाइन नहीं करेंगे, कोई सियासी एक्टिविटी नहीं करेंगे। हाई कोर्ट की जानिब से कहा गया कि आप ये अंडरटेकिंग दें तो आपको जेल से रिहा कर दिया जाएगा। लेकिन शाह महमूद कुरैशी ने ताहाल अंडरटेकिंग देने से इनकार किया है, लिख कर हलफ नहीं दिया। तो ये भी एक खबर है कि PTI रहनुमा डटे हुए हैं और तमाम सऊबतों और मुसीबतों को बर्दाश्त कर रहे हैं। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।